आज़ादियाँ और ह्यूमन राइट्स कॉम्प्रोमाइज़ हैं, वहाँ अगर इस तरह से एक अटैक लॉन्च किया जाएगा सुप्रीम कोर्ट और उसके चीफ जस्टिस के ख़िलाफ़, जब हम चीफ जस्टिस की बात करते हैं तो इसका मतलब पाकिस्तान के वो हज़ारों जज हैं, क्योंकि जिस तरह यूनिटी ऑफ कमांड का एक कॉन्सेप्ट है हमारी मिलिट्री में, आर्मी चीफ एक शख्स नहीं होता, वो पूरे इदारे को रिप्रेजेंट करता है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ एक शख्स नहीं होता, वो पूरी जुडिशरी को रिप्रेजेंट करता है। इसी तरह वज़ीर आज़म एक शख्स नहीं है, वज़ीर आज़म पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में काबीना, और काबीना पूरी अवाम और पाकिस्तान और पार्लियामान को रिप्रेजेंट करती है। ये शख्सियात की बात नहीं है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल ओहदों की और इदारों की अहमियत की बात है। तो जो ये सुप्रीम कोर्ट के ख़िलाफ़ किया जा रहा है, पूरी कौम इस वक्त अपने चीफ जस्टिस के साथ खड़ी है, जिस तरह माजी में भी खड़ी रही। इसी शराइ दस्तूर पे हम पूरे पाकिस्तान से पाकिस्तानियों को और वकला को इकट्ठे करके आए और सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े रहे। एक बार फिर लाहौर में वकला ने साबित किया कि पाकिस्तान के वकला जिंदा हैं। हर चीज़ की कीमत लग सकती है, लेकिन काले कोट की कीमत नहीं लग सकती। और जिस तरह एक वकील ने यह मुल्क बनाया था, वकला तहरीक इंशाअल्लाह अवाम और आईन पाकिस्तान के साथ खड़ी है। आईन क्या है? जिस तरह कुरान एक तरीक़ाकार है कि जिस तरह हमने ज़िंदगी गुजारनी है, आईन तरीक़ाकार है कि आपने मुल्क को कैसे चलाना है। इदारों की इज़्ज़त कैसे होगी? जब आईन पे अमल होगा। जब आईन पे अमल होगा, पार्लियामेंट की भी इज़्ज़त है। जब आईन पे अमल होगा, मुक़न्निना की भी इज़्ज़त है, अदलिया की भी इज़्ज़त है, इंतज़ामिया की भी इज़्ज़त है, इस्टेब्लिशमेंट की भी इज़्ज़त है, सहाफ़ियों की भी इज़्ज़त है, और उनकी भी ज़िंदगी की ज़मानत है। आज अज़हर मशवानी साहब का हफ्ते से ज़्यादा हो गया, कोई अता पता नहीं। पाकिस्तान का बेटा है, बेशक तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ है तो पाकिस्तान का रहने वाला। जिधर भी है उसको बरामद किया जाना चाहिए, उसको लाना चाहिए। उसके घर है, उसकी फैमिली है, उसकी वाइफ है, उसकी सिस्टर्स हैं, उसके माँ बाप हैं। अज़हर मशवानी क्या इज़ ही ए चाइल्ड ऑफ अ लेसर गॉड? और बैरिस्टर हसन नियाज़ी, उसका गुनाह है कि वो इमरान खान साहब का भांजा है? वो तो एक वकील है, वो तो एक जिंदा जावेद शख्स है, गलत को गलत और सही को सही कहता है। आपने उस पर पर्चों की भरमार कर दी है। अब इस तरह करें कि उसके लिए एक फ़ैसला कर लें कि जब तक ये इम्पोर्टेड हुकूमत मौजूद है, उस पर आपने रोज़ एक पर्चा, कभी लोरालाई में काटें, कभी आप गिलगित बल्तिस्तान के किसी इलाके में कटवाएं। आप तो कटवा सकते हैं हर जगह, और ये काम आप करें। देखिए, इस तरह मुल्क नहीं चलेगा मेरे ख्याल में। वो कहते हैं ना कि तू इधर उधर की न बात कर, ये बता काफ़िला क्यों लुटा, तेरी रहज़नी का गिला नहीं, तेरी रहबरी का सवाल है। तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब, आपका काम पार्लियामेंट में खड़े होकर अदलिया की बेतौकीरी करना नहीं। और इस वक्त सुप्रीम कोर्ट की ताकत को कम करने के लिए ना कौम तैयार है, ना अवाम, ना हमारी वकला बरादरी, और ना साफ़ी बरादरी। साफ़ियों के साथ जो हुआ है वो भी आपके सामने है। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर जलसों में खड़े होकर जजों की बेतौकीरी करते हैं, नाम ले लेके। उनके वालिद मोहतरम साबिक वज़ीर आज़म जलसों में ज़िम्मेदार ओहदों की जिस तरह बेतौकीरी करते हैं एस्टैब्लिशमेंट से मुतल्लिक, वो भी आपके सामने है। उनके डिफेंस मिनिस्टर पार्लियामेंट में बैठ के जब बेतौकीरी होती है साबिक वज़ीर आज़म की, वो डेस्क पर जाते हैं और हंसते हैं। ये आपने सीखा है डिफेंस मिनिस्टर साहब? आप बहुत बड़े इनकलाबी बनते हैं तो आप फिर इनकलाबी फैसले करें। पार्लियामेंट में बैठ के हर्जा साई पर डेस्क क्यों बजाते हैं? आप पार्लियामेंट के साथ हैं, या आप अदलिया की बात करते हैं, या आप सियासी आज़ादियों डेमोक्रेसी की बात करते हैं? तो उसके लिए तो ज़रूरी है कि आप ये कहें कि हम अवाम में से हैं। क्या मछली पानी के बगैर रह सकती है? मैं आप लोगों से पूछ रहा हूँ। अगर मछली पानी के बगैर नहीं रह सकती तो सियासतदान को अवाम के पास जाने का क्या डर है? हाँ, वो सियासतदान अवाम के पास जाने से डरेगा जिसकी दाल में कोई काला होगा, जिसने कोई गलत किया होगा, जो अवाम को फेस नहीं कर सकता। आप मुझे बताएं, आप भी मेरे भाई सामने खड़े हैं और लाखों करोड़ों लोग मुझे शायद सुन रहे होंगे। 75 साल पहले क्या हमारी माएँ बहनें आटे की लाइन में मरती थीं? 75 साल बाद एक न्यूक्लियर मुल्क में ये हमारी माएँ बहनें हैं, ये जो लाइन में खड़े होकर मुफ्त आटे के लिए शहबाज साहब आपने खड़ा किया। हमारे भी दौर में एहसास प्रोग्राम था, इज़्ज़त से कुर्सियों पर बैठा के तरीके से सानिया निश्तर साहिबा उनकी खिदमत करती थी इमरान खान साहब के हुक्म पे। वो भी एक दौर था जब उनको इज़्ज़त के साथ घर पे उनके पैसे मिलते थे, उनको इज़्ज़त के साथ जो है उनका ख्याल रखा जाता था। इसी इस्लामाबाद में, उसी लाहौर में, कराची में, जो ज़मीन पे कोई पश्तून, कोई बलोच, कोई सिंधी, कोई दूर अफ्तारा पंजाब के इलाके का कोई पंजाबी मजदूरी करने आता था, रात को उसके सर पे छत होती थी पनाहगाह, और उसको खाने को मिलता था। हाँ, जिसके घर पे, जो अपने घर में रहता है,
جس کے سر پہ چھت ہے اس کو شاید پتہ نہیں، جو اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھ کے افطاری کرتا ہے اس کو شاید احساس نہیں، لیکن جو اپنے بچوں کو چھوڑ کے یہاں 500 روپے کی مزدوری دن میں کرتا ہے اس کو پتہ ہے کہ چھت کیا ہوتی ہے اور کھانا کیا ہوتا ہے، اور افطاری جب آپ کو عزت کے ساتھ ملے، کھانے سے پہلے عزت چاہیے۔ یہ ہمارا کوئی نہیں کام کہ ہم اپنی ماؤں بہنوں کو اس طرح آٹے کی لانوں میں مروائیں۔ تو میں آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خدا را حکومت کو کہنا چاہتا ہوں، آپ امپورٹڈ ہیں، آپ بین الاقوامی مداخلت کے ذریعے آئے ہیں، آپ رات کے 12 بجے مسلط ہوئے اس قوم پہ، لیکن اسی سپریم کورٹ سے اسی عمارت میں جب وہ سو موٹو لیا گیا تو وہ گڈ سو موٹو تھا، وہ گڈ سو موٹو تھا جس پہ آپ کی حکومت بنی، اور یہ بیڈ سو موٹو ہے۔ سو موٹو تو 204 کے قریب تاریخ میں میرے خیال میں 2000 کے بعد لیے جا چکے ہیں۔ ان 204 سو موٹو میں سے ایک سو موٹو آپ کو برا لگتا ہے کیونکہ وہ سو موٹو آپ کو یہاں سے پکڑ کے وہاں لے جانے کی بات کرتا ہے کہ جاؤ ان کے سامنے کھڑے ہو جاؤ جن کے ووٹ پہ تم مزے کرتے ہو، آؤ ملک کو آگے لے کے جائیں۔ جو ہو گیا سو ہو گیا، جو ہو گیا سو ہو گیا۔ What has been done can't be undone۔ لیکن غلطی کے اوپر غلطی، مان لو کہ ہار گئے ہو، مان لو کہ خان جیت گیا ہے، مان لو کہ خان حکومت توڑوا کے بھی، حکومت سے جا کے بھی عوام کے دلوں پہ حکومت کر رہا ہے۔ اب وقت ہے، الیکشن کمیشن آف پاکستان بصد احترام، آپ ایک آئینی ادارہ ہیں، آپ کی ذمہ داری ہے 90 دنوں میں الیکشن کریں۔ عمران خان آتا ہے، شہباز شریف جاتا ہے، زرداری صاحب آتے ہیں، علی محمد جاتا ہے، یہ اس سے ہمارا کوئی کام آپ کا نہیں ہونا چاہیے۔ آرٹیکل 224 کہتا ہے 90 دنوں میں الیکشن تو پھر الیکشن، بس اس پہ آپ فیصلہ کر لیں۔ آخری بات جو صبح میں نے ایک جگہ کی بھی، یہ قوم فیصلہ کر لے، یہ قوم فیصلہ کر لے، اس راستے پہ جانا ہے جس پہ اس امت کا ایک بہت بڑا رہنما جو ایک غلام رسول تھا، خود بھی قائد اعظم محمد علی جناح، جو اپنے وقت کا ایک کانسٹیٹیوشنل لائر تھا، جو کانسٹیٹیوشن پہ یقین رکھتا تھا، کیا اس کے راستے پہ جانا ہے؟ اگر اس کے راستے پہ جانا ہے، آئین کے راستے پہ جانا ہے تو آسمان، اسکائی از دی لمٹ۔ لیکن اگر اس پہ جانا ہے جس پہ ہم جا رہے ہیں، جس پہ ہم 75 سال سے جاتے رہے، نظریہ ضرورت پہ جانا ہے، عدلیہ پہ اٹیک کرنا ہے، آئین کے خلاف جانا ہے، تو پستیوں کی بھی کوئی انتہا نہیں۔ جس طرح بلندیوں کی کوئی انتہا نہیں، اسی طرح پستیوں کی بھی کوئی انتہا نہیں۔ اب ہم نے فیصلہ کرنا ہے۔ ہماری تو تقریباً زندگی گزر رہی ہے یا گزر گئی ہے ایک طرح سے، لیکن جو 20 سے 30 سال کے نوجوان لڑکے لڑکیاں بچے بچیاں جو ہمارے آنے والی نسل ہے، اس کو کیا دے کے جا رہے ہیں؟ یہ دے کے جا رہے ہیں کہ پارلیمنٹ سپریم کورٹ پہ حملہ آور ہے، لوگ غائب ہو رہے ہیں، پرچے کٹ رہے ہیں، سابق وزیر اعظم پہ 100 سے زیادہ پرچے کٹیں، ملک سے باہر ہمارے پاسپورٹ کی کوئی عزت نہیں رہی۔ دنیا میں اس سال ان دنوں 2 عالمی اسلامی کانفرنسز عمران خان صاحب نے کی تھی، ان دنوں 2 عالمی اسلامی کانفرنسز، اور اس سال لائن میں ہماری مائیں آٹوں کے لیے کھڑے کہ جو مر رہی ہیں۔ آؤ عوام کے پاس جائیں، آؤ الیکشن کرائیں، اور انشاءاللہ مجھے یقین ہے آئین پہ جائیں گے، یہ ملک بہتر ہوگا۔ اس میں اسٹیبلشمنٹ کی بھی عزت ہے، اس میں جوڈیشری کا بھی تحفظ ہے، اور سب سے بڑی خیر اس میں پاکستان کے عوام کی ہے۔ اور سیاستدانوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں، خدا کا واسطہ ہے، یہ اداروں میں اور آپ جو انٹرفیئرنس کرتے ہیں، جو اپنی مرضی کے آپ فیصلے کروانا چاہتے ہیں، جو پریشرائز کرنا چاہتے ہیں، مرضی کے لوگ لگوانا چاہتے ہیں، یہ نہ کریں۔ آپ کا کام عوام کو ریلیف دینا ہے، آپ کا کام ان کی زندگی بہتر کرنا ہے، اکانومی بہتر کرنا ہے، ان کو ایجوکیشن چاہیے۔ کروڑوں بچے آج بھی اسلام آباد میں چوکوں پہ ہماری مائیں افطاری کے لیے ہاتھ پھیلائے کھڑی ہیں۔ کون اس کا ذمہ دار ہے؟ اللہ نہیں پوچھے گا، مجھ سے بھی پوچھے گا، عمران خان صاحب سے بھی پوچھے گا، لیکن شہباز صاحب آپ وزیر اعظم ہیں، آپ ملک کو آگے لے کے جائیں، الیکشن کی طرف لے کے جائیں، اور فیصلہ عوام سے کرا لیں، کیونکہ اللہ کہتے ہیں کہ امرہم شورا بینہم، جب کوئی مسئلہ آتا ہے تو وہ آپس میں شورا کرتے ہیں۔ بہت شکریہ۔